बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। उम्मीद करता हूँ मेरे देखने वाले बहन भाई खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं, आपकी ढेर सारी दुआओं के सदका हम भी अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से। अल्लाह पाक का शुक्र है। खुसूसन दुआ करा रहा हूँ, मेरे बहुत ही प्यारे भांजे हैं हसन अली, आप रहते हैं यूके में और वो काफ़ी बीमार हैं, हॉस्पिटल में दाखिल हैं। उनके लिए दुआ करा रहा हूँ इन बच्चों से कि अल्लाह ताला उसको सेहत वाली, तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। ताला उसकी तकलीफ़ को दूर फरमाए। अल्लाह ताला उसकी मुसीबतों को दूर फरमाए। अल्लाह ताला उसको शफाए कामला अजला अता फरमाए। अल्लाह उसकी तकलीफ़ों को दूर करे। अल्लाह तमाम परेशानियाँ दूर करे। अल्लाह ताला जल्द से जल्द उसको सेहत याबी नसीब फरमाए। अल्लाह ताला उसकी तमाम मुश्किलात को आसान फरमाए। अल्लाह ताला उसकी तमाम परेशानियाँ दूर फरमाए। अल्लाह ताला उसको सेहत वाली, तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। उसके पास जो परेशानियाँ हैं या आने वाली हैं, अल्लाह ताला उनको दूर फरमाए। अल्लाह ताला उसको लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह ताला उसको सेहत अता फरमाए। अल्लाह ताला तंदुरुस्ती अता फरमाए। अल्लाह ताला उसको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में जगह अता फरमाए। अल्लाह ताला उसको हमेशा अपनी रहमत के साए में जगह अता फरमाए। अल्लाह ताला जितने बीमार हैं, अल्लाह ताला सबको शफा दे। जो घरों में हैं, हॉस्पिटल में हैं, अल्लाह ताला सबको शफा अता फरमाए। तमाम उम्मत मुसलमा की खैर फरमाए। तमाम उम्मत मुसलमा पे राजी हो जाए। और जो घरों में या हॉस्पिटल में बीमार हैं, अल्लाह ताला सबको शफा अता फरमाए। अल्लाह ताला तंदुरुस्ती अता फरमाए, सेहत अता फरमाए। अल्लाह ताला हर मुसलमान को गैब के खजानों में से अता फरमाए। और जितनी हमारे बहन भाई दे रहे हैं, अल्लाह ताला इससे दुगना चुगना करके उनको अता फरमाए। अल्लाह ताला उनका ये कीमती सरमाया अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह ताला उनको हमेशा सलामत रखे। अल्लाह ताला उनको हमेशा खुश रखे। अल्लाह ताला जो इस दुनिया फानी से रुखसत हो गए, अल्लाह ताला उनकी कामिल बख्शिश फरमाए। अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। कब्रों को हद निगाह वसी बनाए। कब्रों को कुशादा बनाए। सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमाए। जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह ताला मकाम अता फरमाए। अल्लाह ताला उनको हमेशा जो जिंदा हैं सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। और हम सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको ईमान वाली ज़िंदगी नसीब फरमाए। अल्लाह ताला जब हमारा आखिरी वक्त आए तो ईमान वाली मौत नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हर मुसलमान की मदद फरमाए। जो सफ़र में चल रहे हैं, अल्लाह ताला खैर और आफियत से उनको उनकी मंजिल मकसूद तक पहुँचा दे। और जो चले गए हैं, अल्लाह ताला उनकी कब्रों को कुशादा फरमाए। अल्लाह ताला उनके वर्सा को सब्र जमील अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारी दुआ को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। आमीन। अमल का शफा अता फरमा। आमीन। तकलीफ़ें दूर फरमा। किताब फरमा। शफा अता फरमा। तकलीफ को दूर फरमा। वाली जिंदगी अता फरमा। आमीन। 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 ये अमानत लेके मैं जा रहा हूँ अपने चचा जान के पास जो कि बीमार हैं और तकलीफ़ में हैं। तो मेरे बहुत ही प्यारे भाई आप रहते हैं यूके में, उनकी तरफ से 10,000 का राशन मुझ तक पहुंचा है। ये उन्हीं की अमानत है, मैं लेके उन तक पहुंचा देता हूं क्योंकि उनके घर में तकलीफ़ है। और वहां जाके सूरत हाल भी आपको दिखाता हूं। वो रिपोर्ट भी आ गई है जिसका इंतज़ार था, वो रिपोर्ट भी देखिएगा आप भी, मैं भी देखता हूँ कि उस रिपोर्ट में क्या सूरत हाल है। मेरे साथ जुड़े रहिएगा, चलते हैं और फिर आपको मैं दिखाता हूँ इंशाल्लाह। अब जी वो अमानत लेके मैं पहुंच गया हूं। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि मैं वहां जाके आपको रिपोर्ट भी दिखाता हूं। और राशन जो अमानत है ये भी मेरे चचा जान की है, मैं चचा जान के हवाले मैंने कर दी है। मेरे बहुत ही प्यारे भाई आप रहते हैं यूके में, उन्होंने इस नेकी में अपना हिस्सा शामिल किया है। 10,000 का राशन उन्होंने कहा कि भाई आपने अपने चचा जान तक पहुँचा देना है। और रिपोर्ट का जिसका बेसब्री से इंतज़ार था वो रिपोर्ट आ चुकी है। जिस चीज़ का हमें डर था, हम दुआ कर रहे थे कि वो चीज़ ना हो, क्योंकि वो हमने सदमा पहले भी हमने देखा है। और अल्लाह ताला से बार बार दुआ कर रहे थे कि या अल्लाह इस मुसीबत से हर मुसलमान को महफूज फरमा। लेकिन जिसका डर था वही हुआ। और जब रिपोर्ट आई तो रिपोर्ट में ये उन्होंने बताया है कि मेरे चाचा जान को कैंसर हो गया है। रसोली का जो ऑपरेशन हुआ था उसके नीचे कैंसर था। डॉक्टर को ये शक था कि नीचे कैंसर है, तो उन्होंने फिर अपनी तसल्ली के लिए उन्होंने फिर ब्लड का सैंपल लिया। सैंपल जो है ना वो फिर कराची गया, आगा खान यूनिवर्सिटी अस्पताल कराची में। और वहाँ पे जो है ना 15 दिन के बाद ये रिपोर्ट हमें मसूल हुई है, कल शाम को मिली है। तो ये रिपोर्ट पे डॉक्टर ने बताया है कि चचा जान को कैंसर हो गया है। अब सारी सूरत हाल आपके सामने होती है। मैं जब भी जहाँ भी कहीं भी जाता हूँ तो आपके सामने सूरत हाल आपको बताता हूँ, दिखाता हूँ। बाकी जो बंदा अल्लाह के नाम पे तावन करता है गरीबों के साथ, यतीम मस्किनों के साथ, वो अपनी दुनिया बेहतर करता है, अपनी आखिरत बेहतर करता है।
ہم نے کوشش کرنی ہے, باقی کرم اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے. اب بزرگ ہے بیچارہ, کام کرنے والا کوئی نہیں ہے, اکیلا ہی کماتا تھا, بٹھے پہ کام کرتا تھا, اور اب اس کی یہ صورتحال ہو گئی ہے. رپورٹ پہ کینسر انہوں نے بتایا ہے, کام کرنے والا کوئی نہیں ہے, گھر کے اخراجات ہیں, ساتھ میں بٹھے کا قرض بھی ہے, علاج کے لیے بھی کافی پیسوں کی ضرورت ہوگی جو کہ اس غریب کے پاس نہیں ہے. تو میں جب جہاں بھی جاتا ہوں میں کوشش کرتا ہوں اپنی طرف سے, ہیلا کرنے والی بات ہوتی ہے, وسیلہ اللہ تعالیٰ بنتا ہے. میں پہلے آیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے مدد کی ہے, اور جس طرح پہلے ہماری باجی نے 20,000 کا تعاون کیا, پھر 10,000 کا تعاون کیا, پھر باجی نے 5,000 کا تعاون کیا, اور آج ہماری دوسری ایک آپی نے 10,000 کا راشن ہمارے بھائی نے بھجوایا ہے. ہمارے بہت ہی پیارے بھائی ہیں, انہوں نے اپنے قیمتی سرمایہ میں سے نکال کے 10,000 کا راشن میرے چچے جان کے لیے دیا ہے. تو اور بھی مخیر حضرات سے اپیل ہے, درخواست ہے, جن کو اللہ تعالیٰ نے بے انتہا رزق سے نوازا ہے, ان سے گزارش ہے کہ آپ بھی اس نیکی میں شامل ہو جائیں تاکہ میرے چچا جان کا علاج ہو سکے. اور جتنے بھی پیسے لگیں گے آپ کے سامنے ہوگا, علاج بھی ہوتا رہے گا, دوائی بھی چلتی رہے گی, گھر کے اخراجات بھی ہوتے ہیں وہ بھی چلتے رہیں گے. تو کوئی اللہ کا نیک بندہ اس نیکی میں اپنا حصہ شامل کرے تاکہ میرے چچا جان کا علاج ہو سکے. اس پریشانی کے موقع پہ, اس مشکل وقت میں وہی اپنے ہوتے ہیں جو اس مشکل وقت میں کام آتے ہیں, ساتھ دیتے ہیں. باقی صورتحال انشاءاللہ تعالی جو بھی ہے میں آپ سے شیئر کرتا رہوں گا, دکھاتا رہوں گا. کوئی بھی ہمارا بہن بھائی تعاون کرے گا تو انشاءاللہ ساتھ میں جو رپورٹیں آئیں گی, جو صورتحال ہوگی آپ کے سامنے ہوگی انشاءاللہ. جی ہم والدین جو ہوتے ہیں بہت ہی پیارے ہوتے ہیں, اور ابو جی کو انہوں نے کہا ہے کہ آپ کے ابو کو نا کینسر ہو گیا. تب سے ہمارے تو جو ہے نا بس حالت ہی خراب ہو گئی ہے. آسمہ باجی کو جیسے ہوا تھا ہم نے تو اپنی آنکھوں سے اب دیکھا ہے. پہلے تو چلو آنکھوں کے سامنے ہم نے نہیں دیکھا تھا, لیکن اب ہم نے اپنی آنکھوں سے سامنے اپنی باجی کو تڑپتے ہوئے دیکھا ہے. اور ابو جی کا بھی وہی بتا رہے ہیں. تو بس اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک میرے ابو کو ٹھیک کر دے جلدی سے جلدی. اور والدین بہت ہی پیارے ہوتے ہیں, اولاد والدین کو پیاری ہوتی ہے, اور ماں باپ جو ہے نا اولاد کو پیارا ہوتا ہے. تو میرے ابو کی ہیلپ کریں, میرے ابو کا علاج, انہوں نے کہا ہے کہ ابھی ہو رہا ہے, علاج ہو جائے گا. اور امی کے پاس اتنی پیسے بھی نہیں ہیں کہ وہ ابو جی کو ملتان لے جائے. انہوں نے کہا کہ آپ ملتان لے کر جائیں, وہیں اس کا علاج ہوگا. اور اب اللہ پاک آس امید ہے کہ اللہ پاک مدد کرے گا تو ہم اپنے ابو کو ملتان لے جائیں گے, پھر اپنے ابو کا علاج کروائیں گے. اور یہاں کی رپورٹیں یہ ہیں, کھول کے دکھانا تیرا, یہاں کی جو رپورٹیں, کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ اس کو ملتان لے جائیں, ملتان لے جا کے وہ شوائیں لگتی ہیں, پتہ نہیں کیا ہوتا ہے وہ جس کے ساتھ شوائیں لگتی ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ جو یہ اندر پھیلا ہوا یہ ایک ساتھ اکٹھا ہو جائے گا, اس کا علاج ممکن ہو جائے گا. کیونکہ ابھی یہ شروعات ہو رہی ہے, ہو رہا ہے, تو اس کا علاج ہو سکتا ہے. اگر آپ کے پاس اتنی سرمایہ ہے تو آپ علاج کروا سکتے ہیں. تو ہم تو آپ کے سامنے ہیں, صورتحال ساری آپ کے سامنے ہیں. بٹھے پہ کام کرنے والا جو مزدور ہوتا ہے, تازی دہاڑی کماتا ہے اور تازی اپنے بچوں کو کھلاتا ہے, اتنا سرمایہ کہاں سے لے آئے گا, تو کہاں سے علاج ہوگا. لیکن نا امید نہیں ہونا چاہیے, اللہ تعالیٰ سے وہاں سے سبب بنا دیتا ہے جہاں سے بندے کا گمان بھی نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی سبب بنائے گا تاکہ میرے چچے جان کا علاج ہو سکے گا. انشاءاللہ یہ ٹھیک ہو جائیں گے تو ساری زندگی آپ کو دعا کریں گے, کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایک انسان کی زندگی بچانا پوری انسانیت کو بچانے کے برابر ہے. تو کوئی اللہ کا نیک بندہ جس کو اللہ تعالیٰ نے بے انتہا رزق سے نوازا ہے, ان سے گزارش ہے کہ آپ اس نیکی میں اپنا حصہ شامل کریں تاکہ میرے چاچا جان کا علاج ہو سکے. اب میں آپ کو وہ آپریشن والی جگہ پھر سے دکھا دیتا ہوں. چاچو کپڑا ہٹانا. اللہ اکبر, یہ دیکھیں یہ صورتحال ہے. اور یہ ٹانکے لگے ہوئے تھے کیونکہ رسولی کا آپریشن, ہم تو رسولی کا آپریشن کروانے گئے تھے, لیکن ہمیں کیا پتہ تھا کہ اتنی بڑی مصیبت, اتنی بڑی آزمائش نیچے موجود ہے. جو ڈاکٹروں نے دیکھا, کیونکہ ان کو بہتر پتہ ہوتا ہے, ڈاکٹر ہوتے ہیں, تو انہوں نے کورس وغیرہ کیے ہوتے ہیں, تو ان کو جب انہوں نے یہ پیٹ کھولا تو انہوں نے اندر دیکھا تو ان کو پتہ چل گیا کہ اندر جو ہے نا اوپر رسولی تھی اور نیچے کینسر تھا. تو انہوں نے پھر وہ سیمپل وغیرہ لیے, یہاں تو ٹانکے وغیرہ لگا دیے. پھر چچا جان گھر ہم اس کو لے آئے ہیں, ساتھ میں یہ ابھی یہ جو گندگی وغیرہ یہ بھی نکل رہی ہے ساتھ میں, اور یہ ابھی تک یہ کنیکشن اس کا پیٹ کے اندر لگا ہوا ہے, گندگی ادھر سے آ رہی ہے ساری. تو یہ صورتحال ہے آپ کے سامنے. تو انہوں نے پھر وہ سیمپل جیسے کہ میں نے بتایا وہ لے کے انہوں نے پھر کراچی بھجوایا. کراچی سے پھر وہاں سے کل ہمیں یہ رپورٹ ملی ہے تو پتہ چلا ہے کہ یہ چچا جان کو کینسر ہو رہا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے, امید ہے اللہ تعالیٰ پہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ زندگی دے میرے چچا جان کو. جتنی بھی تکلیف میں ہیں, پریشانی میں, اللہ تعالیٰ سب کو شفا دے, سب کو صحت عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.
चाचा जान दुआ कर दो तुसां भाई वास्ते जिन्हें तोरे वास्ते राशन भेजी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी तो दुआ पूरी दुनिया को है जितनी मुसलमान हैं पाक मोहम्मद उम्मती ते जेरे लोग इमदाद पहले भी 20,000 की थी 10,000 की थी जो राशन देते जान देते अल्लाह हम सब को भला करे। उन्होंने आपने ने कमाई विचो मेरी हेल्प करें दे पेन अल्लाह दे नाम ते अल्लाह उन्हें कबूल करे। अल्लाह उन्हें दिता है रिज़्क आपने वो कबूल करे अल्लाह उन्हें इन्हें कि अल्लाह उन्हें शामिल करे अल्लाह उनको उन्होंने बच्चों को हर मुसीबत को बचाए अल्लाह अल्लाह उन्हें बच्चों को नेक बनाए अपने माँ बाप तरह अल्लाह जिन्होंने दिता अल्लाह सारे का हाथ दिता कबूल करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी दुआ है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अल्लाह उन्हें बाहों लेवे तेरे मेरी हेल्प करें दे पेन दे का भला ना दे के भला अल्लाह उन्हें रिज़्क देता है हाथ कबूल करे। अल्लाह उन्हें खैर फरमावे। आमीन। अल्लाह ताला आपको सेहत अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अब जी वो अमानत मैं जिसका मेरी बाजी ने हुक्म किया था उनके हवाले करता हूँ और मेरी भाभी फातिमा के लिए 1,000 रुपये की रकम दी गई है। मेरी बहुत ही प्यारी बाजी ने अपनी कीमती सरमाए में से निकाल के दिए हैं। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला अपनी प्यारी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। ये ले बाजी दुआ कर दो बाजी वास्ते। अल्लाह बाजी को बहुत उसका माल में बरकत पाए और उसे बहुत खुश रखे। आमीन। अब जी मैं ये अमानत अम्मा के हवाले करता हूँ। अम्मा के लिए 1,000 रुपये की रकम मेरी बहुत ही प्यारी बाजी ने अपनी कीमती सरमाए में से निकाल के दिए हैं। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह ताला मेरी बाजी को खुश रखे उनके मारिज़ की हिफाजत फरमाए और जितना मेरी बाजी ने हम गरीबों के लिए भिजवाए अल्लाह ताला इससे दुगना चुगना करके उनको अता फरमाए। अल्लाह ताला उनको हमेशा खुश रखे। आमीन या रब्बुल आलमीन। और साथ में ये देखें हमारे देहात का माहौल मैं आपको दिखा दूँ। ये जो पट्टी बनाई जाती है वाण बनाया जाता है चारपाई को बनाने के लिए हम तो वाण कहते हैं उड़ाने के लिए पता नहीं ऐसे कुछ बोलते हैं। तो ये वो वाण बन रहा है पट्टी का। ये हम कपड़े इकट्ठे करते हैं वो कपड़े जो है जमा करके फिर उसकी लीरें बनानी पड़ती हैं। उसके साथ फिर अम्मा को तरीका आता है तजर्बा आता है इसको बनाने का हमें तो पता नहीं चलता लेकिन अम्मा इसको बना लेती है आसानी के साथ। देखें कैसे बनाती। हाँ ये दी मैं बाई भाज गई है बाहू को गंढे गुंढे के त्यान बने दी पिया मैं गुजारा तान करा बात के अल्लाह देसी तावत की बाई घिन संबिया। ये ले अम्मा आपकी बेटी ने आपके लिए दिए हैं 1,000 रुपये उन्हें वास्ते दुआ कर दो अम्मा। अल्लाह मेरी धी को खुश रखे अल्लाह भावे हसदी वसदी रहे अपने घर च अपने बच्चे नाल आबाद शाद रहे। अल्लाह बहु देवे से उन्हें खटन कमावने ले अल्लाह भावे वड्डी जिंदगी होने कोई दुख ना अल्लाह देवने अल्लाह राजी होने अल्लाह भावे अल्लाह उन्हें दे कारोबार च अल्लाह बरकत पावे। अल्लाह हर मुसलमान दी खैर रखे ते हर मुसलमान दे बच्चे दी वड्डी जिंदगी होवे अल्लाह भावे हस जा वस जा रहे अल्लाह राजी होने अल्लाह भावे। आमीन या रब्बुल आलमीन। अब जी मैं 1,000 रुपये तहरा के हवाले करता हूँ। तहरा के लिए मेरी बहुत ही प्यारी बाजी ने दिए हैं। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। अल्लाह ताला मेरी बाजी को खुश रखे उनके मारिज़ की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला मेरी बाजी को तंदुरुस्ती वाली सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। उनके घर में जो मुश्किलात हैं परेशानियां हैं अल्लाह ताला तमाम परेशानियां दूर करे। अल्लाह ताला उनको हमेशा खुश रखे। आमीन या रब्बुल आलमीन। ये ले तेरा बाजी ने 1,000 रुपये दिए उनके लिए दुआ कर। अल्लाह पाक हमारी बाजी को खुश रखे उसके बच्चों की लंबी ज़िंदगी करे। अल्लाह पाक उसके कारोबार में बरकत रहमतें डाले। अल्लाह पाक अपनी रहमत का साया रखे उनके घर पर। अल्लाह पाक हमेशा खुश रखे जो भी उनकी मुश्किल है अल्लाह पाक दूर करे। अल्लाह पाक मैं सबसे यही गुजारिश करती हूँ कि मेरे अब्बू के लिए भी दुआ करें और हमारे भाई के लिए भी दुआ करें। इन दोनों को अल्लाह पाक शफा अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। जी मैं पहुंच गया हूं अपनी मासी के पास और इनकी अमानत मेरे पास मौजूद है। मैं इनके हवाले करने आया हूं और ये काम कर रहे हैं दिन रात मेहनत करते हैं तब जाके घर का चूल्हा जलता है वरना परेशानी होती है। एक तो मासी का बेटा बीमार है बेचारी परेशान है कहते हैं डॉक्टर के उसको मुल्तान ले जाएं। परेशानियाँ एक साथ आई हैं घर में जो जाने का नाम नहीं ले रही लेकिन उम्मीद है उस रब्बुल आलमीन पे इंशाअल्लाह उसने तकलीफ़ें दिखाई हैं तो खुशियाँ भी वो दिखाएगा और परेशानियाँ आ गई हैं मुसीबतें आ गई हैं तो अल्लाह ताला इनको दूर भी करेगा इंशाअल्लाह। और अल्लाह ताला से दुआ करें अल्लाह ताला इसको सेहत अता फरमाए मेरे मसेर को क्योंकि इसका दिल का बाल जो है ना वो ख़त्म हो चुका है
اور ڈاکٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو ہاسپٹل لے جائیں، ملتان نشتر اس کو لے جائیں، لیکن اتنی سرمایہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ گھر میں موجود ہے۔ ماں سے بیچاری دن رات محنت کرتی ہے، اس سے کیا ہوتا ہے گھر کا نظام، گھر کا چولہا بڑی مشکل سے چلتا ہے، تو پریشانی ہے۔ کوئی اللہ کا نیک بندہ تعاون کرے تاکہ اس کا علاج ہو سکے۔ اس کا علاج ہوگا، جوان بندہ ہے، ٹھیک ہو جائے گا تو ساری زندگی آپ کو دعا کرے گا۔ ایک انسان کی زندگی بچانا پوری انسانیت کی زندگی کے بچانے کے برابر ہے، تو کوئی بندہ اللہ کا نیک بندہ اس نیکی میں اپنا حصہ شامل کرے اور دعائیں حاصل کرے۔ اب میں وہ امانت جو 5000 کی میری باجی نے دی ہے ماسی کے لیے، وہ ماسی کے حوالے کرتا ہوں۔ یہ لے ماسی، باجی واسطے دعا کر لو۔ اللہ باجی کو بہوں دے لمبی زندگی دے سی، آمین دے گھر والے دی، اندے بچے دی، اندے ماں باپ دی وڈی زندگی ہونے، ہمیشہ خوش رہن۔ جتنی سا کو دیتے نہیں تو دگنی چگنی اللہ پاک نے کو دے۔ آمین جتنی بھیڑی بھیرا دیکھن والا وے سارے دعا کرو میرے بیٹا ٹھیک تھی ونے، اللہ تمہاری زندگی رکھے، بہوں دے ونے اللہ خوش رکھنے، ہمیشہ خوش رہن، آمین ہسدے وسدے رہن۔ آمین۔ اب جی اور امانت ہے کوثر باجی کی، لیکن کوثر باجی گئے ہوئے ہیں کیونکہ انہوں نے کپڑے سلائی کرائے تھے تو وہ لینے گئے ہیں، تو گھر میں موجود نہیں ہیں اور نیٹ ورک کا ایشو رہتا ہے۔ اگر ان کی انتظار کرتے ہیں تو پھر شام ہو جائے گی، پھر ویڈیو اپلوڈ ہونے میں لیٹ ہو جاتا ہے، تو اس لیے میں تہرا کے حوالے کر دیتا ہوں۔ جب وہ گھر آئیں گے تو تہرا ان کے حوالے کر دے گی، کیونکہ یہ ان کی امانت ہے، ان تک پہنچانا ہم پہ فرض ہے۔ اور جتنے ہمارے پیارے بہن بھائی ہم پہ بھروسہ کرتے ہیں، اعتماد کرتے ہیں، تعاون کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے، تعالیٰ میری باجی کا دیا قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ یہ لے تیرا 1000 روپے، جب کوثر آئے تو اس کو دے دینا، ٹھیک ہے؟ چلے ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ الحمدللہ ہماری ویڈیو کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کیا کریں۔ چینل پر پہلی بار ہیں تو ضرور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تو میرے بہت ہی پیارے بھانجے آپ ہاسپٹل میں داخل ہیں، میں نے بچوں سے خصوصاً دعا کرائی، اللہ تعالیٰ دعا قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کو صحت عطا فرمائے، اور جتنے میرے بہن بھائی دیکھنے والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی دل کی جو بھی نیک تمنا اللہ تعالیٰ پوری فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ سلامت رکھے۔ جو ہم سب کے لیے دعا گو رہتے ہیں، ہم سب ان کے لیے دعا گو رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعائیں، ان سب کی دعائیں اللہ تعالیٰ ہم سب کے حق میں قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہر پریشانیوں سے محفوظ فرمائے، تمام امت مسلمہ کی خیر فرمائے۔ آج ماشاءاللہ 8 محرم الحرام کا دن ہے۔ اللہ تعالیٰ پیارے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے اللہ تعالیٰ ہم سب کی دل کی نیک تمنا، نیک خواہشات کو پورا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعائیں قبول فرمائے۔ جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور فرمائے، اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو خوش رکھے، آمین یا رب العالمین۔ تو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو کل ایک نیو ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔